तमाशा खाना रेफरेंस। बानी पीटीआई को 14 साल कैद की सजा, 10 साल के लिए नाअहल करार। अहलिया बुशरा बीबी को भी 14 साल कैद और नाअहली की सजा काटना होगी। दोनों पर 1 अरब 57 करोड़ 40 लाख रुपए जुर्माना आयद किया गया। आपका 342 का बयान कहाँ है? अदालत का सवाल। कमरे में है। बानी पीटीआई का जवाब। अदालत ने कहा फौरी बयान जमा करा दें, अदालती वक्त खराब न करें। बानी पीटीआई ने कहा वकील आएंगे तो उनको दिखाकर जवाब जमा कराऊंगा। आपको क्या जल्दी है? कल भी जल्दी में सजा सुना दी गई, मैं सिर्फ हाजिरी के लिए आया हूँ। बानी पीटीआई ये कहकर कमरे अदालत से चले गए। अदालत ने 342 के बयान के बगैर और बुशरा बीबी की गैर मौजूदगी में फैसला सुनाया। फैसले के बाद बुशरा बीबी गिरफ्तारी देने अडियाला जेल पहुंची। ज़ाब्ते की कार्रवाई जारी। बुशरा बीबी के लिए बनी गाला, जमान पार्क या सरकारी रेस्ट हाउस को सब जेल करार दिए जाने का इम्कान। हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर जारी। अडियाला जेल इंतजामिया पंजाब और विफाक को सब जेल की दरखास्त कर सकती है। खान साहब कहता था कि मैं इनको रुलाऊंगा, आज वो खुद रो रहा है। अपने लोगों ने फंसाया है, ये किसी और का कसूर नहीं। जो कहता था इनको रुलाऊंगा आज खुद रो रहा है। बिलावल भुट्टो का मालाकंड में जलसे से खिताब, कहा जश्न नहीं मनाऊंगा, अफसोस है कि बानी पीटीआई की अहलिया को जेल जाना पड़ रहा है। जाती दुश्मनी का नुकसान अवाम और मईशत को होता है। बानी पीटीआई और नवाज शरीफ ने नफरत और तकसीम की सियासत की। नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म बने तो यही सियासत होगी। मैं वज़ीर आज़म बना तो सियासी कारकुन कैदियों को रिहा करूंगा। बिलावल का ट्रूथ एंड रिकंस्ट्रक्शन कमीशन बनाने का वादा, कहा पीटीआई वोटर्स आजाद उम्मीदवारों पर वोट जाया न करें। आजाद उम्मीदवार अपने बानी को धोखा देंगे। बानी पीटीआई के उनके अपने वकीलों ने फंसा दिया, किसी और का कोई कसूर नहीं। इतना अहम केस जिसमें सजाए मौत हो सकती थी, वकील अदालत में आते ही नहीं थे। आपने वोट जाया किया तो मियां साहब चौथी बार वज़ीर आज़म बन जाएंगे। इंतखाबात के जमहूरी अमल को सबोताश करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। किसी को भी सियासी सरगर्मी के नाम पर तशद्दुद की इजाजत नहीं। फौज आईनी मैंडेट और इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर फराइज अंजाम देगी। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर की जेर सदारत 262वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन की मुआवनत के लिए आर्मी की तैनाती पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने कहा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत मुकद्दस और नाकाबिले तस्खीर है। पाकिस्तान तमाम रियासतों के साथ पुरअमन बकाए बाहिनी पर यकीन रखता है। मुल्क की खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं किया जाएगा। शुरा को भारत की पाकिस्तानी शहरियों को निशाना बनाने की घिनौनी मुहिम पर भी ब्रीफिंग दी गई। कश्मीरियों की इखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत जारी रखने का आज़म। फौरन को फौरन गजा के अवाम की हिमायत का इरादा। फौरी जंगबंदी और पुरअमन हल की जरूरत को तस्लीम किया। फोरम को फॉर्मेशंस की ऑपरेशनल तैयारियों पर भी ब्रीफिंग। आर्मी चीफ ने फॉर्मेशंस कमांडर्स को पेशावराना महारत के बेयार बरकरार रखने पर जोर दिया। शुरा ने अफवाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों, शहरियों की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया। स्मगलिंग, जखीरा अंदोजी, मनी लॉन्ड्रिंग, बिजली चोरी के खिलाफ इकदामात को सराहा। इंतखाबी मुहिम के दौरान हमले, उम्मीदवार समेत 2 अफराद जाँ बहक, कई जख्मी। बाजोड़ में फायरिंग, आजाद उम्मीदवार रेहान जेब जाँ बहक। NA 8 और PK 22 पर इलेक्शन मुलतवी। चमन में ANP के दफ्तर पर फायरिंग से कारकुन जहूर अहमद चल बसा। बुलेदा में जहूर बुलेदी के घर और कोयटा में PP दफ्तर पर दस्ती बम से हमला, 5 अफराद जख्मी। बलोचिस्तान और KP में अमन अमान की बिगड़ती सूरत हाल। इलेक्शन कमीशन ने कल दोपहर 3 बजे हंगामी इजलास तलब कर लिया। इजलास में इलेक्शन कमीशन को अमन अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। हम इंशाल्लाह तैयार हैं। एक्सपेक्टेड था कि ये होगा। हम फाइल करेंगे अपील, और अपील में हम ये जो कन्विक्शन है और जो सज़ा है उसकी सस्पेंशन भी मांगेंगे। जितना मिस ट्रायल है उतना ऑब्वियस है कि इसमें कोई शक नहीं है कि ये सस्पेंड हो जाएगी बहुत जल्द। पीटीआई का फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील दायर करने का फैसला। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को गवाह पेश करने की इजाजत नहीं दी गई। फैसले में आईनी और कानूनी नुकात नजरअंदाज किए।
फैसला मुअत्तल करने के लिए मुतफर्रिक दरखास्त दायर करेंगे। बैरिस्टर गौहर ने कहा, एक लीडर को खुश करने के लिए सजाएं दी जा रही हैं, वकील के होते हुए भी जिरा की इजाजत नहीं दी गई। हामिद खान एडवोकेट ने कहा, आईनी कानूनी उसूलों को पामाल किया जा रहा है, इक्तदार की खातिर नाइंसाफी का साथ दे रहे हैं, उन्हें शायद मालूम नहीं आज जो पीटीआई के साथ हो रहा है कल उनके साथ भी होगा। अलीमा खान कहती हैं, वकला हमें जवाब दें, ये किस किस्म के फैसले आए हैं? हम समझते थे बार काउंसिलर और वकला तंजीमें नजर रखती हैं, कोई क्यों नहीं बोल रहा, सब अपनी अपनी इलेक्शन मुहिम चला रहे हैं। लोगों को चोर कहने वाले का पूरा खानदार चोर साबित हुआ। बानी पीटीआई की बीवी की गिरफ्तारी पर खुश नहीं, लेकिन कोई वजीर आजम या उसकी बीवी चोरी करती है तो क्या उसे छोड़ दिया जाए? मरियम नवाज का नारोवाल में जलसे से खिताब, कहा नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करने वाले घरों को चले गए। आज मैदान में एक ही लीडर शेरों की तरह खड़ा है और वो नवाज शरीफ है। शहबाज शरीफ ने कहा, 2018 में जो कुछ हुआ वो एक साजिश के तहत किया गया। आज जो उनके साथ हो रहा है वो इलेक्शन कमीशन और अदालतों का फैसला है। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस को बराह रास्त पूरी कौम ने देखा, अदालत को सबूत और दस्तावेज नहीं दिए गए। बानी पीटीआई की तोशाखाना केस में हक के दिफा खत्म करने के खिलाफ दरखास्त, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त कल एतराज के साथ समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी समाअत करेंगे। दरखास्त गुज़िश्ता रोज दायर की गई। आज एहतसाब अदालत फैसला सुना चुकी। साइफर केस में डिफेंस काउंसिल के खिलाफ दरखास्त भी कल एतराज के साथ मुकर्रर। जस्टिस आमिर फारूक कल समाअत करेंगे। बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाने की हिकमत अमली पर काम जारी है। इलेक्शन के बाद पीपल्स पार्टी किसी भी पार्टी से इत्तेहाद कर सकती है। ये तय है, जिस जमात के पास अक्सरियत होगी पहले उसे हुकूमत का मौका दिया जाएगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं, इस बार पीपल्स पार्टी पहले के मुकाबले में ज्यादा नशिस्तें लेगी। आजाद उम्मीदवार सबके लिए अहमियत इख्तियार कर जाएंगे। बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बना तो मुल्क में कोई सियासी कैदी नहीं होगा। आसिफा भुट्टो की हैदराबाद में इंतखाबी रैली, कहा बिलावल वो वाहिद सियासतदान है जो महंगाई बेरोजगारी से लड़ रहा है। बैलेट पेपर्स की दोबारा छपाई चैलेंज बन गई। इलेक्शन कमीशन का कहना है, जिन हलकों में बैलेट पेपर्स की दोबारा छपाई करवाना पड़ रही है उनको आखिर में छापा जाएगा। दोबारा छपाई कागज प्रिंटिंग कॉरपोरेशन की इस्तेदाद और वक्त की दस्तयाबी पर मुनहसिर होगी। कागज दस्तयाब ना हुआ तो इन हलकों में इंतखाबात मौखर करने के अलावा कोई चारा नहीं होगा। पोलिंग स्टेशन में मोबाइल फोन ले जाने पर पाबंदी आयद। इलेक्शन कमीशन ने चारों सूबाई इलेक्शन कमिश्नर्स को मरासले भेज दिए। प्रिजाइडिंग ऑफिसर के अलावा तमाम इंतखाबी अमला मोबाइल फोन बंद रखेगा। बानी पीटीआई की कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के फैसले के खिलाफ अपीलों पर एतराज। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने अपीलें एतराज लगाकर वापस कर दी। बानी पीटीआई ने लाहौर और मियांवाली से कागजात मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलें दायर की थी। लाहौर हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई की तकारीर और बयानात नशर करने का हुक्म दे दिया। पैमरा को अदालती हुक्म पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत। अदालत ने कहा, आइन में दिए गए आजादी इजहार समेत दीगर हुकूक की फरहमी के बगैर शफाफ इलेक्शन मुमकिन नहीं है। हमारा नजर ने कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से अपील वापस ले ली। इलेक्शन से दस्तबरदार होने का ऐलान। इंसदाद दहशतगर्दी लाहौर की अदालत ने फवाद चौधरी को इश्तिहारी करार देने का हुक्म कलअदम करार दे दिया। फवाद चौधरी की तमाम मुकदमात में एक साथ गिरफ्तारी डालने का हुक्म। 9 मई की जेआईटी के सरबराह को मुकदमात की तफसीलात फराहम करने की हिदायत। एमक्यूएम के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बानी पीटीआई की सजा को मुकफ़ाती अमल करार दे दिया। कहा, फैसले से इंतकाम की बू नहीं आ रही। एमक्यूएम के 3 दफातर पर हमले हुए, इसे तसादुम करार देना बड़ी ज्यादती है। तीनों हमले इस जमात ने किए जिसका शहरी सिंध में कोई मैंडेट नहीं।
پیپلز پارٹی کے رہنما ناصر شاہ کہتے ہیں کبھی جلاؤ گھراؤ قتل و غارت کی سیاست نہیں کی. کراچی کو 2016 سے پیچھے لے جانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. مجرم کسی بھی جماعت سے ہو اس کو سزا ضرور ملنی چاہیے. پی پی امیدوار کے والد نے ووٹ کے لیے ٹوپی اتار دی. ٹنڈو اللہ یار میں ذوالفقار بچانی کے والد سابق صوبائی وزیر عبدالستار بچانی کی ویڈیو وائرل. سابق وزیر پی پی کاؤنسلر اسکر بروہی کے پاس ووٹ مانگنے گئے. اسکر بروہی نے صاف انکار کیا تو سر سے ٹوپی اتار کر ان کی گود میں رکھ دی. بہاول نگر میں تاوان دینے کے باوجود نوجوان کو قتل کر دیا گیا. ایم فل کے طالب علم طلحہ ارشد کو 13 دن پہلے اغوا کیا گیا. صندوق میں بند لاش حافظ آباد میں کنویں سے ملی. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے کہا کیس خارج کرنے کی درخواستیں نمٹا دی گئیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا فرد جرم عائد ہو چکی, ہائی کورٹ مداخلت نہیں کر سکتی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے محفوظ فیصلہ سنایا. بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی نے نکاح کیس خارج کرنے کی درخواست دائر کی تھی. اللہ ان کے لیے بہتری کرے, رحم کرے اور بہتری کرے, اور ان کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو. ہمارا ایک کردار تھا, ہمارا ایک رول تھا جو رجیم چینج میں, اور میرے خیال سے یہ بڑا اچھا فیصلہ تھا اور ہمیں مسلم لیگ نون نے بھی ویلکم کیا اس میں. اللہ پاک بانی پی ٹی آئی کے لیے بہتری کرے اور ان کے حال پر رحم کرے. رجیم چینج میں ہمارا کردار تھا, فیصلہ تھا, نون لیگ نے بھی ویلکم کیا. آگے چل کر بھی حکومت میں ساتھ دیں گے. استحکام پاکستان پارٹی کے رہنما اون چودھری کی اے آر وائی نیوز سے گفتگو. بولے پی ٹی آئی والوں نے نفرت کی سیاست کی, حکومت میں آتے ہی سب کو جیلوں میں ڈالنا شروع کر دیا. اعلیٰ عدلیہ کے سابق ججز کے خلاف کارروائی نہ کرنے کے فیصلے کے خلاف اپیل. وفاق نے سپریم کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی. فریقین کو نوٹس جاری. جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے. آئین واضح ہے, سپریم جوڈیشل کونسل جج کے خلاف کارروائی کر سکتی ہے. ریٹائرڈ یا مستعفی جج کو عہدے سے کیسے ہٹایا جا سکتا ہے. جسٹس حسن رضوی نے کہا جو شخص جج ہی نہیں رہا اس کے خلاف جوڈیشل کونسل کارروائی بے سود ہوگی. اٹارنی جنرل نے کہا سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کے دوران جج ریٹائرڈ یا مستعفی ہو جائے تو بھی کارروائی جاری رہتی ہے. چین نے $2 ارب قرض رول اوور کرنے کی رضامندی ظاہر کر دی. قرض میچیور ہونے سے قبل موجودہ شرائط پر رول اوور کیا جائے گا. چین کی جانب سے $2 ارب ڈپازٹ پر 2% سے کم شرح سود عائد ہے. قرض کا میچیورٹی ٹائم 23 مارچ 2024 کو مکمل ہوگا. نگراں وزیر اعظم نے چینی ہم منصب کو خط لکھ کر قرض رول اوور کرنے کی درخواست کی تھی. اسرائیلی فوج کی درندگی. صہیونی فوجی ڈاکٹرز کے روپ میں ابن سینا اسپتال آئے. 3 فلسطینی نوجوانوں کو گولیاں مار دیں. غزہ میں جارحیت تھمنے کا نام نہیں لے رہی. فلسطینیوں کو مغربی غزہ چھوڑنے کی وارننگ جاری کر دی گئی. شدید سردی میں فلسطینی دربدر. زمینی کارروائی کے دوران مزید 3 اسرائیلی فوجی ہلاک ہو گئے. WHO چیف کا کہنا ہے فلسطینی بھوک سے تڑپ رہے ہیں. غزہ میں 10 میں سے 9 افراد کو غذا میسر نہیں. عالمی برادری امدادی سامان کی ترسیل کے لیے اقدام کرے. ایران میں قتل کیے گئے 9 پاکستانی مزدوروں کی میتیں آج واپس لائی جائیں گی. میتیں آج کپتان سے ملنے ملتان پہنچائی جائیں گی. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے ہماری دعائیں مرحومین اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں. مچھ کے شہداء کی نماز جنازہ FC ہیڈ کوارٹرز کوئٹہ میں ادا کر دی گئی. سینئر فوجی افسران, جوانوں اور مقامی عمائدین کی شرکت. لانس نائک رحمت اللہ اور سپاہی محمد زمان کو فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا. مچھ میں مارے گئے دہشت گردوں کی تصاویر منظر عام پر آ گئیں.
حملے کی ذمہ داری بھارتی اسپانسرڈ کلدن تنظیم بلوچستان لبریشن آرمی نے قبول کی تھی۔ تصاویر میں دہشت گردوں کو مختلف جگہوں پر چھپتے دیکھا جا سکتا ہے۔ مچھ حملے میں مارے جانے والے بہت سے دہشت گرد حقیقت میں لاپتہ افراد ہیں۔ مچھ میں کلیئرنس آپریشن مجموعی طور پر 21 دہشت گرد جہنم واصل ہو گئے۔ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک سیکورٹی فورسز کا کلیئرنس آپریشن جاری رہے گا۔ مسلح اقدامات کو پیغام پاکستان کے اعلامیے کی خلاف ورزی قرار دیا تھا۔ مسلح اقدام صرف ریاست کا استحقاق ہے اور خودکش حملے شریعت کے منافی ہیں۔ امید ہے نئی حکومت پیغام پاکستان کے اعلامیے پر قانون سازی کرے گی۔ مسلح اقدام صرف ریاست کا استحقاق ہے، اسلام میں خودکش حملوں کی اجازت نہیں ہے۔ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل ڈاکٹر قبلہ ایاز کی پریس کانفرنس، کہا بے بنیاد الزام، گالیاں اور جھوٹ بولنا غیر شرعی ہے۔ احتجاج کے دوران نجی یا سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں۔ احتجاج میں سرکاری ملازمین سمیت کسی شخص کو نقصان پہنچانا غیر شرعی ہے۔ کراچی کے علاقے کلیفٹن میں برگد کے قدیم درخت کاٹ دیے گئے۔ درخت قیام پاکستان سے قبل لگائے گئے تھے۔ صوبائی وزیر ثقافت جنید شاہ کا کہنا ہے درختوں کی کٹائی میں ملوث افراد کے خلاف مقدمہ درج کروایا جائے گا۔ میئر کراچی مرتضی بہاپ نے آئی جی کو خط میں لکھا، کہا پولیس کلب کی تعمیر کے لیے برگد کے درخت کاٹے گئے۔ شاہراہ ایران پر لگے درخت قومی ورثہ ہے، درخت کاٹنے والوں کے خلاف پرچہ درج کیا جائے۔ وزیراعلی پنجاب نے بیدیا روڈ پر پولیس کے لیے رہائشی منصوبے کا سنگ بنیاد رکھ دیا، کہا پولیس ہراول دستہ ہے، پولیس کی رہائش اور دیگر مسائل کا حل ہماری ترجیح ہے۔ گورنمنٹ آفیسر ریزیڈنسی کے تحت مجموعی طور پر 313 گھر بنائے جائیں گے، جس سے افسران اور اہلکاروں کی رہائش کے مسائل حل ہوں گے۔ 2-3 نہیں 10 گول۔ 5 سائیڈ ہاکی ورلڈ کپ کے میچ میں پاکستان کے 10 گول۔ مسقط میں شاہینوں نے سوئٹزرلینڈ کو پچھاڑ دیا۔ ایونٹ میں 9ویں پوزیشن حاصل کی۔ زکریا حیات کی شاندار ہیٹ ٹریک، رانا عبدالوحید، حنان شاہد اور ارشد لیاقت نے 2 گول کیے۔ رانا عبدالوحید 23 گول کر کے ایونٹ کے ٹاپ سکورر رہے۔ گرین شرٹس کو FIH نے چیلنجرز ٹرافی سے بھی نوازا۔ ایونٹ میں 16 ٹیموں نے حصہ لیا۔ جے شاہ مسلسل تیسری بار ایشین کرکٹ کونسل کے صدر بن گئے۔ پاکستان جے شاہ کے ACC کا صدر بننے کا حامی نہیں تھا۔ سری لنکا، بنگلہ دیش، افغانستان اور عمان نے جے شاہ کی حمایت کی۔ اگلا ایشیا کپ UAE یا عمان میں کرائے جانے کا امکان ہے۔ اٹلی کی وزیراعظم نے آسٹریلین اوپن جیتنے والے یانگ سنر کو گلے لگا لیا۔ نوجوان اطالوی ٹینس اسٹار روم پہنچ کر وزیراعظم جارجیا میلونی سے ملے۔ وزیراعظم نے سنر کی شاندار کارکردگی کو سراہا، ٹرافی کے ساتھ تصویریں بھی بنوائیں۔ اتوار کو سنر 48 سال میں آسٹریلین اوپن جیتنے والے پہلے اطالوی کھلاڑی بنے تھے۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے پہاڑوں پر برف باری، کئی علاقوں میں رابطہ سڑکیں بند۔ ملکہ کوہسار بری، گلیات، مالم جپا، گالام، وادی تیرا، چلاس اور استور میں ہر سو سفیدی، سیاحوں کا رش لگ گیا۔ اسلام آباد، راولپنڈی میں ژالہ باری، وقفے سے بارش۔ محکمہ موسمیات نے آج سے 4 فروری تک ملک بھر میں مزید بارش اور برف باری کی پیش گوئی کر دی۔ جمعے اور ہفتے کو کراچی سمیت سندھ بھر میں بادل برسنے کا امکان۔